अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल दरस फ़क्र अल-मुर्तज़िज़। व्यूवर्स, अगर आप चाहते हैं कि दरस फ़क्र के हवाले से तमाम वीडियोस और उनके नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें और आप कोई भी वीडियो मिस ना करें, तो उसके लिए आपको हमारा चैनल सब्सक्राइब करना होगा और साथ ही बेल के आइकन पे क्लिक ज़रूर कीजिए ताकि तमाम अपलोड होने वाली वीडियो आपको मौसूल हो सकें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे मिजाज हैं किबला? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा किबला, मज़हब शिया का एक बहुत ही अहम टॉपिक तकलीद, आपके भी इस पर कुछ नुक्ते निगाह सामने आए हैं, तो बहुत सारे अहबाब की पुरज़ोर अपील है कि आप इस पर कुछ मज़ीद रोशनी डालें ताकि लोगों के बहुत सारे इबहाम हैं जो दूर हो सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप मुझ पे सवाल करते वक्त एक चीज़ ध्यान में ज़रूर रखा करें कि मैं किसी तौर भी किसी की भी दिल आज़ारी करना अपने मिशन और अपने खिलाफ समझता हूँ। बिस्मिल्लाह। क्योंकि जो जिस रंग में है उसने खुद अपना मालिक को जवाब देना है। जो जिस रंग में चल रहा है, हमारे इससे वैसे देखे आप, हमारे मज़हब में शर्म आती है। सुन्नी, शिया, देवबंदी, वहाबी, शियों में कई टोले, तकलीदें, मुसल्ले, इतनी गड़बड़ यहूदियों ने फैलाई है। इख्तलाफ तो होता है लेकिन झगड़ा बना दिया है इन्होंने। तो ये चीज़ें जो है ना, फ़क्र की जो मैं बात करता हूँ, तो फ़क्र में अब हम हैरान होते हैं कि जब ये लोग कहते हैं कि कोई अमल भी काबिल कबूल नहीं जब तक कि किसी की तकलीद ना करो। बिल्कुल। कोई अमल भी, यानी दीन के जितने अमाल हैं, नमाज, रोजे हैं, तो वो मुकल्लद के बगैर जो है ना, किसी की तकलीद के बगैर जो है ना, वो नामंजूर है। बिल्कुल। तो अब चाहिए तो ये था कि इतना बड़ा दीन का, इतना बड़ा, ये तो असूल दीन में होती तकलीद। अच्छा, असूल दीन में नहीं थी तो फरूए दीन में आ जाती। एक चीज जो ना असूल दीन में है ना फरूए दीन में है, एक फरमान पे जो है ना उसको पूरे दीन का स्ट्रक्चर आप चेंज कर रहे हैं। और दूसरी ये बात देखें कि उलमा की कितनी तौहीन है कि 10 आलिम हैं, 40 आलिम हैं, मुरज्जा कराम हैं, तो उनमें से हम एक का इंतखाब कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं? उनको क्यों हम नौ जो दूसरे बैठे हैं उनको हम नीचे दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि हम इनको नहीं मानते। बिल्कुल ऐसे ही। ऐसा तो आप देखें, अगर ये मसला उस वक्त पैदा हो गया, नयाबत क्यों खत्म कर दी गई? नयाबत का खात्मा इस बात की दलील है कि एक ही वक्त में 4-5 आदमियों ने दावा कर दिया कि मैं नायब इमाम हूं। अब एक सच्चा था, बाकी झूठे थे। तो फिर इमाम पाक ने वो आखिरी नायब जो थे उनको कहा कि आप ऐलान करें और बस ये आपका आखिरी ऐलान होगा। और वो उधर स्टेज पे ही उसका दम निकल गया कि ये इमाम फरमाते हैं कि ये जो है ना, ये गड़बड़ हो रही है, झूठे लोग होते हैं, इस तरह हर मोहल्ले का नायब होगा, हर इसका सिर्फ सायम इमाम और ज़कातें वसूल करने के लिए ये सब कुछ कर रहे हैं। तो उस वक्त से ही ये नियाबत का सिलसिला खत्म कर दिया गया, क्योंकि इनमें बहुत सारे झूठे आलिम उलमा सू दाखिल हो गए जिन्होंने आइम्मा का लिबादा ओढ़ लिया और दाढ़ियां रख ली, आयतुल्ला बन गए, लेकिन वो झूठे थे। तब तो नियाबत खत्म कर दी गई। और दूसरी बात यह है कि तकलीद जो है, कलादा जो है, ये एक पट्टा होता है कि आपने इसकी बात मानी है। अब हमें क्या है कि इसको जिब्राइल बताता है या इसको इमाम बताता है। जब हम इमाम से पहले सुनते थे, छोटे थे, तो वो कहते थे कि जो है ना उसका इमाम का राब्ता होता है, जो है ना, जो आयतुल्ला होता है, मुरज्जा होता है, जो नायब होता है, नायब इमाम का राब्ता होता है। अब हम पढ़ रहे हैं आजकल के फतवों में कि ये सोचना भी गुनाह है, क्योंकि आजकल इमाम किसी से भी नहीं मिलता, तो ये आसानी से वो भागने लग गए। तो हमारा फ़क्र जलालिया इसे मुस्तरद करता है। खुदा बंदा पनाह मज तकलीद मुल्ला, मेरा बनुमाई राय सूए तौहीद। हजरत जलालुद्दीन सुरपोश फरमाते हैं कि सिरात मुस्तकीम से क्यों रास्ता पूछे, जब एक रास्ता सीधा है, सिरात मुस्तकीम है यानी सीधा रास्ता, उसमें न कोई टेढ़ है न मोड़ है, तो अब आप पूछेंगे ये रास्ता कहाँ जाता है, तो आपको पता नहीं है कि कहाँ जाता है। वाह। तो ये एक सिरात मुस्तकीम से हटाने वाली बात है और अपने अंडर ले आने वाली बात है। और जो है ना, इसको इससे फिर कबाहतें कितनी पैदा हो गई। आप देखिए, मैं टिब्बा हबीब पे गया, शर्म आता था। यानी वो एक मुरज्जा साहब की वो थी, उन्होंने मुझे दिखाई, पीर सजाद शाह के भाई मोहसिन शाह साहब ने, आप पूछ सकते हैं फोन पे,
کہ انہوں نے ایسے مسئلے لکھ دیے کہ پھوپھی کے ساتھ زنا کرو تو نکاح نہیں ٹوٹتا، اور کیونکہ وہ ساس کے ساتھ کرو تو یہ ایسے گھٹیا مسئلے جن کا کوئی وجود اس بکس میں آنا بھی نہیں چاہیے تاکہ لوگ اس بارے میں سوچیں. تو سوچنے پہ بھی پابندی لگانی چاہیے ایسے برے، لیکن انہوں نے مسئلے کی صورت میں لکھ دی. اب یہ تقلید جو ہے نا، یہ تقلید اولیاء اللہ جو اس نہیں مانتے، جو اب آج کل موجودہ تقلید آ گئی ہے. تو میں نے بھی لکھا تھا کہ تقلید ملا ذوف فراست، رمز مشیت خالص نیت. آپ رسول خدا کے ساتھ نماز پڑھ رہے ہیں، لیکن اگر آپ کے اندر وہ منافقت ہے تو وہ منافق کی نماز ہوگی. بالکل بے شک. اگر کوئی آپ صدقہ دے رہے ہیں، خیرات دے رہے ہیں، تو اب امریکہ سے جاپان سے ڈالر آ رہے ہیں اس تقلید کے اس زمرے میں، تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، ہم خوش ہیں، لوگ پڑھ رہے ہیں، سارے عالم بھی جھوٹے نہیں ہوتے. لیکن ہم نجف میں گئے تو توبہ، ہم نے کان پکڑے کہ ہمیں ادھر مولوی صاحب ہیں، بیچ قوم کے ہیں کشمیری، وہ مجھے ملنے آ گئے، میرے ہاتھ چومتے تھے کہ ایک شجرہ وہ غلط بنانا چاہتے تھے لوگ، تو میں نے نہیں بنایا، اور لاکھوں روپے لینے سے، رشوت لینے سے انکار کر دیا. تو ان کا چچا زاد بھائی تھا، تو اس نے کہا جی کہ آپ ایسے پیر ہیں، میں آپ کو سلام پیش کرتا ہوں کہ آپ نے جو ہے نا لاکھوں کو نہیں دیکھا اور آپ نے جو ہے نا حق سچ کا ساتھ دیا ہے. سبحان اللہ. تو میرے لیے یہ بہت بڑا اعزاز تھا. پیر علی پیشوا کی مزار کے بالکل ساتھ، تو میرا بھانجی بھی میرے ساتھ تھا اس وقت. تو یہ باتیں جو ہے نا وہ مجھے بتا رہا تھا کہ ہماری ایک ہی گلی میں 2 آیت اللہ سیستانی صاحب اور دوسرے اس طرف کے ہمارے کوئی بڑے صغیر پاک و ہند کے ہیں مولانا، وہ اس وقت بہت بڑے مرجع ہیں. تو بشیر نجفی، جی بشیر نجفی صاحب بالکل. تو اس نے کہا کہ ان کی آپس میں نہیں لگتی ہے، آپ اس کا نام اس کے سامنے لیں تو وہ توضیح کو پھینک دیتا ہے، اور سیستانی صاحب کے سامنے اس کا نام لیں تو وہ پھینک دیتا ہے، اور ایک دوسرے کے پیچھے نمازیں نہیں پڑھتے، چاند کی گواہیوں میں رد و بدل کر دیتے ہیں. تو یہ حال ہر جگہ ہے، اور جو لوگ اب اس کی وہ علمائیت اور مولویت اور اس میں ڈھلتے جا رہے ہیں، تو ایک محدود ذہن والے، میں نے ان سے باتیں کی ہیں، بہت چھوٹے ذہن والے. کوئی آپ کو آ کر بسم اللہ کرے، آپ کے پاؤں کو ہاتھ رکھے تو وہ کہتے ہیں یہ شرک ہے، یہ بدعت ہے. کوئی آپ کو بوسہ دے تو وہ کہتے ہیں یہ شرک ہے، یہ بدعت ہے. کیوں بھائی، کیوں شرک ہے؟ اللہ نے آپ، ان کے پاس شرک کا لفظ بہت زیادہ استعمال ہوتا ہے. تو پیار ہے، محبت ہے، بیٹے کو گلے لگاتا ہے انسان، محبت سے چومتا ہے، ایک پیر کی عزت کرتا ہے. یہ تو ایک پروٹوکول ہوتے ہیں وجودی جو دینے پڑتے ہیں. کیا وہ خدا بن جاتا ہے؟ کسی کا ہاتھ چومنے سے کوئی خدا بن جاتا ہے؟ تو یہ لوگ جو ہے نا ایک بالکل دوسری طرف لے جا رہے ہیں، اور ایران کو بھی لے جا رہے ہیں. آپ دیکھیں اس وقت جو حال ہو گیا ہے ہمارا، یمن میں دیکھیں، شام میں دیکھیں، جہاں بھی آپ جائیں تو یہی فساد ہیں جو مسلمانوں میں یہودیوں نے مچائے ہوئے ہیں، اور آپس میں ہمیں ایک دوسرے سے لڑا رہے ہیں. تو تقلید فقر جلالیہ میں یہ ہے کہ ہر عالم سے پوچھو علم کے لیے. وَلَوْ كَانَ بِالصِّينِ، نبی پاک فرماتے ہیں کہ اگر علم کے لیے تمہیں چین بھی جانا پڑے، تمہیں دہریوں کے ملک بھی جانا پڑے، تو اس میں بھی جاؤ، تم علم حاصل کرو. علم مومن کی گمشدہ میراث ہے. اس سے علی پاک نے کہا ہے کہ جہاں سے بھی ملے لے لو. تو ہم بھی آیت اللہ صاحبان کا پڑھتے ہیں، لیکن کوئی ایسی کتابیں ہم نے روح پرور جو ہے نا چند ایک دیکھی ہیں، جس طرح سیر و سلوک میں لکھا ہے. یا اس دن میں آپ کو ماظر استاد کا ایک حوالہ دے رہا تھا، کتاب آئینہ نفس ہے، وہ میرے منہ سے مرتضی مطہری نکل گیا، حالانکہ وہ دوسرا عالم ہے جس نے وہ یہ کتاب لکھی. اس میں سارا فقر لکھا ہے، اور جو کیفیات میرے پہ گزری ہیں ایک ایک کی تفصیل اس نے لکھی ہے. تو علماء حقہ بھی ہیں ہر مذہب میں، ہر فرقے میں، مطلب ہے شیعہ سنی دیوبند، ہر فرقے میں. بس یہ ہوتا ہے کہ ان کو اپنے دل سے تسلیم کرنا، لیکن نفرت کے سامان ہمارے فقر میں منع ہے کہ کسی کی بھی توہین نہیں، کیونکہ ایک آدمی کا اپنے رب سے ذاتی رابطہ ہوتا ہے. تو ہم کیا جانتے ہیں، ہماری کیا بساط ہے کہ کون جنتی ہے کون جنمی ہے. تو اس لیے میرا جو فقر میں وہ عقیدہ ہے وہ کسی کی دل آزاری نہیں ہے.